पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एक ऐसे दाखिली सियासी मरहले से गुजर रही है जहां क़यादत, हिकमत अमली और मुज़ाहिमती सियासत के दरमियान वाज़े कशमकश दिखाई दे रही है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान की जानिब से पार्टी क़यादत और अरकान असम्बली से ये अपील कि वो अडियाला जेल के बाहर जमा होकर साबिक़ वज़ीर आज़म तक रसाई, तिब्बी सहूलियात और मुलाकातों की इजाज़त के लिए दबाव बढ़ाएं, मुसलसल नज़रअंदाज होती दिखाई दे रही है। मुतादिद MNAs और MPAs इस इज्तिमाई कॉल पर मुतहरिक नहीं होते। बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और दीगर रहनुमाओं के बयानात इस बात की निशानदही करते हैं अगरचे बज़ाहिर पार्टी नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखने की कोशिश कर रही है, मगर क़यादत के मुख्तलिफ धड़ों में पॉलिसी और तरजीहात पर वाज़े इख्तिलाफ मौजूद है। अलीमा खान के पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ बयानात पर अब बराबर के जवाब भी आ रहे हैं। दूसरी जानिब महमूद खान अचकज़ई जैसे रहनुमा ये दावे कर रहे हैं कि इमरान खान को सियासी निज़ाम से माइनस करने की कोशिशें हो रही हैं। उनके मुताबिक ये न सिर्फ सियासी इंसाफ के खिलाफ है बल्कि मुल्क में जमहूरी तवाज़ुन के लिए भी खतरनाक रुझान है। अगर इस तमाम सूरत हाल को वसी सियासी मंजरनामे में देखा जाए तो मौजूदा हुकूमत और निज़ाम के तहत 1 साल के अंदर खारिजा पॉलिसी और सिक्योरिटी महाज पर बहुत अहम पेशरफ्त हुई है। पाकिस्तान ने आलमी सतह पर सिफारती और अस्करी महाज पर ऐसी कामयाबियां हासिल की हैं जिनका आलमी तौर पर एतराफ़ किया जा रहा है। इस सब ने मौजूदा निज़ाम को एक मुस्तहकम फ्रेमवर्क फराहम किया है। यहीं से असल सवाल जन्म लेता है कि क्या मौजूदा हालात में इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाहिमती सियासत के लिए वाकई कोई वसी सियासी गुंजाइश बाकी रहती है। तारीख ये बताती है कि पाकिस्तान में बड़े सियासी तसादुम अक्सर उस वक्त मुफाहिमत या नए सियासी तवाज़ुन की तरफ गए हैं जब रहनुमाओं ने वक्त, हालात और ताकत के हकीकी तवाज़ुन को समझा है। मुज़ाहिमत और मुफाहिमत दोनों ही सियासी हिकमत अमलियों यानी स्ट्रेटेजीज़ का हिस्सा हैं, मगर इनमें से किस हिकमत अमली का इस्तेमाल किस वक्त करना है यही फैसला अहम होता है। ऐसे में बुनियादी सवाल यही है कि क्या इमरान खान ने अपनी मुज़ाहिमती सियासत में बदलते हुए मारूज़ी सियासी माहौल को मुकम्मल तौर पर मद्देनज़र रखा या नहीं, और अगर नहीं रखा तो क्या आलमी ताईद हासिल कर चुका मौजूदा निज़ाम को इस वक्त वाकई इस बात की ज़रूरत है कि वो किसी सियासी शख्सियत को माइनस करने का सोचे। खुलकर बात की जाए तो क्या मौजूदा निज़ाम को इमरान खान से मुज़ाहिमत दूर की बात, क्या उनको माइनस करने की ज़रूरत भी महसूस हो रही है या नहीं, इसी पर गुफ्तगू रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। बानी को माइनस करने की कोशिश, अचकज़ई, निज़ाम की बड़ी सिफारती और अस्करी कामयाबियां, क्या अब निज़ाम को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी को माइनस करने की ज़रूरत भी है? ज़ैगम खान साहब, इस वक्त का जो मारूज़ है, ग्राउंड रियलिटी मौजूद है, गुज़िश्ता 1 साल की सिफारती और अस्करी कामयाबियों की बात की जाए, क्या ये तरजीह है, क्या ज़रूरत है इस वक्त सिस्टम की? इस बात की ज़रूरत तो हर वक्त है और हर वक्त होगी कि हम अपना हाउस इन ऑर्डर करें। पाकिस्तान के अंदर जितने इख्तलाफात हैं, जितने तज़ादात हैं, उनको दूर करें और घर को एक फ्रंट बनाएं। जिस तरह की शानदार कामयाबियां हमें बाहर मिली हैं, वैसी ही शानदार कामयाबियां हम मुल्क के अंदर भी हासिल करें। अब जहाँ तक अलीमा बीबी की बात है, मेरे ख्याल उनको दिल छोटा नहीं करना चाहिए। देखिए, अहमद खान नियाज़ी उनके दूर परे के रिश्तेदार हैं, फैमिली कैंप से भी ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने पख्तूनख्वा में लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है और पख्तूनख्वा वाले कह रहे हैं कि माड़ा सारा इनकलाब इधर ही लेकर आना है, कोई छोटा इनकलाब लाहौर और फैसलाबाद में भी लेकर आ जाओ, लेकिन इनकलाब का रुख जो है वो सारा पख्तूनख्वा की तरफ है। अब मसला ये है, अब ये चॉइस आप देखिए, किसी को भी चॉइस होगी तो वो क्या करेगा कि वो पख्तूनख्वा में चप्पल कबाब खाएगा या पंजाब में चप्पल खाएगा। तो बुशरा बीबी बेगम होने के नाते और उसके साथ साथ वो इमरान खान की मुर्शद भी हैं, वो मुर्शद की मुर्शद हैं, और अलीमा खान साहिबा जो हैं वो इमरान खान की खलीफा हैं, उनकी वारिस हैं और सारी इस वक्त ताकत उनके पास है। बहन होने के नाते वो इंतहाई जज्बाती भी हैं और वो चाहती हैं कि पार्टी को उस तरीके से चलाएं जिस तरह इमरान खान चला रहे थे, उसको मोबिलाइज किया जाए, एक तहरीकी जो शक्ल है उसके अंदर पार्टी को लाया जाए। अलीमा बीबी इस बहरान को पैदा भी कर रही हैं, इस बहरान को बढ़ा भी रही हैं, क्योंकि जिस तरह की वो तहरीक चाहती हैं, जो वो तहरीक चाहती हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि पार्टी में डिसिप्लिन हो, क्योंकि जो व्हीकल होता है
تبدیلی کا، موبلائزیشن کا، انقلاب کا وہ پارٹی ہوتی ہے نا. لوگ خود بخود تو نہیں نکلتے، کال دینے کی تو بات نہیں ہوتی. ایک تو بات یہ ہوتی ہے کہ کیا آپ کے پاس ایسا سٹرکچر موجود ہے پارٹی کا جو لوگوں کو موبلائز بھی کر سکے، ان کی انرجیز کو چیلنج بھی کر سکے، ان کو ڈائریکٹ بھی کر سکے، اکٹھا بھی کر سکے، تاکہ پھر آپ دباؤ ڈال سکیں حکومت پر. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جو پارٹی کے لیڈر ہیں کیا عوام ان پر اعتماد کرتے ہیں، ان کی بات سنتے ہیں، ان کے پیچھے چلتے ہیں، ان کی کال پر آتے ہیں. اب علیمہ خان جو ہیں ان کے اٹیک سے یہ دونوں چیزیں ہرٹ ہو رہی ہیں. ایک تو لوگوں کا اس تمام لیڈرشپ پر، عمران خان کے علاوہ جتنی لیڈرشپ ہے ان پر اعتماد ختم ہو رہا ہے، کیا ہو چکا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تمام کے تمام یہ لوگ جو ہیں یہ ڈسکریڈٹ ہیں، یہ کمپرومائزڈ ہیں، یہ عمران خان کی رہائی نہیں چاہتے. دوسری بات، جو پارٹی میں جتنا بھی بچا کھچا ڈسپلن تھا، جو ہائرارکی تھی، جو ترتیب تھی کہ کون فیصلہ کرے گا، کیا کرے گا، کون بڑا ہوگا، کیا چھوٹا ہوگا، علیمہ خان کے حملوں کی وجہ سے وہ بھی مکمل طور پر غارت ہو جاتا ہے. تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو چیز چاہیے، جو وہ حاصل کرنا چاہتی ہیں، اسی کے راستے میں وہ خود رکاوٹ بن رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے. ان کے پاس جذبات ضرور ہیں، پھر ان کی ساکھ بہت بڑی ہے. پوری جو پی ٹی آئی کی جو ورکرز ہیں، جو ان کی آواز ہے، جن کے پاس نیریٹو ہے، جو یوٹیوبر ہے، جو عام ورکر ہے، وہ تمام علیمہ خان کی طرف دیکھتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ وہ ایک کریڈیبل، موسٹ کریڈیبل جو لیڈر ہیں پارٹی میں وہی ہیں. اب علیمہ خان صاحبہ ایک طرف تو یہ کہتی ہے کہ نہیں، میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں تو فیملی ہوں. لیکن پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے اس کو وہ مسلسل متاثر کرتی ہیں. اب دیکھیں کس طریقے سے انہوں نے اس ایک صوبے میں جس میں حکومت ہے اس میں لیڈرشپ انہوں نے تبدیل کرا دی. ٹھیک ہو گیا. اور کس طریقے سے تبدیل کرائی کہ گنڈا پور کو ڈسکریڈٹ کر کے تبدیل کرائی. تو اس کا کیا فائدہ نکلا؟ مگر وہی بات آگئی کہ لا حاصل سیاست دکھ رہی ہے ان کی. ہاں، اب میں آخری بات مجھے یہ کہنے دیجئے کہ انہیں یہ چاہیے علیمہ خان کو کہ پارٹی کو تھوڑا سانس لینے دیں. ٹھیک ہے زیغم صاحب. حسن نثار صاحب، علیمہ خان بار بار پارٹی رہنماؤں کو اپیلیں کر رہی ہیں مگر وہ ناکام رہ رہی ہیں. یہ جو نظام کو ایک کامیابی سفارتی اور عسکری طور پر گزشتہ ایک سال میں ملی ہے، آپ کے خیال میں نظام کسی بھی شخص کو اس وقت سیاست سے مائنس کرنے کی ضرورت بھی سمجھ رہا ہے یا اس طرف دکھائی بھی دیتا ہے کہ اس کوشش میں؟ نہیں، مجھے صاحب کے سارے تھیسس کے ساتھ ہی اختلاف ہے. دیکھو، مائنس کا تو مجھے علم نہیں ہے، اس کو چھوڑے. مائنس نہیں ہوتا جو ایک بار پلس ہو جائے. ٹھیک ہے، موت کے بعد بھی بھٹو تیرا نام رہے گا تو پتہ نہیں جب تک سورج چاند رہے گا، اس طرح نہیں ہوتا. اس قسم کی جو کامیابیاں آپ نے گنوائی ہیں، نہ غربت ختم کر سکتی ہیں، نہ بے روزگاری بڑھنے سے روک سکتی ہیں، نہ رشوت، لوٹ مار، لا اینڈ آرڈر کی حالت کو سنبھال سکتی ہیں، نہ بجلی، گیس، پیٹرول وغیرہ مہیا کر سکتی ہیں. یہ ہیں گراؤنڈ ریالٹیز. سمجھ گئے ہو؟ وہ کہندے ہیں نا، ٹیڈنا پئیاں روٹیاں تے سبے گلاں کھوٹیاں. اور ایک بات جو ہمارے حکمرانوں کی کھوپڑی میں گھستی نہیں، وہ یہ ہے کہ وہ بہت بڑا فیکٹر ہے. یہ غربت، جہالت، یہ جو بے بسی ہے لوگوں کی، وہ تو چین نہیں لینے دے رہی انہیں. سب سے بڑا اس سے بھی خوفناک فیکٹر ہے کہ جہاں جہالت ہو وہاں جذباتیت ہوتی ہے. جہاں جذباتیت ہوتی ہے وہاں مظلوم کو، جو مظلوم سمجھا جا رہا ہو، اس کے لیے کرے کوئی کچھ نہ کرے، ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس. بے پناہ ہمدردی اور کلٹ پیدا کرتی ہے.